अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम नवीद सुल्तान है। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिप्रेशन, एंजाइटी क्या होती है शॉर्टली, और फिर हम ये भी देखेंगे कि माइंडफुलनेस इनके लिए किस कदर बेहतर हो सकती है। अच्छा, हम चलते हैं। मिसाल के तौर पर ये हमारी लाइफ लाइन है, यानी कि ये हमारी ज़िंदगी की लकीर है और ये हमारी ज़िंदगी के चंद एक साल हैं जिनको हमने जीना होता है। ठीक है, 1 से लेकर 80 साल तक हमने इस पे पुट कर दिए कि एक इंसान ने अगर 1 साल आज वो पैदा हुआ है तो उसने 80 साल की उम्र में वफ़ात पा जानी है। तो ये हम उसके सालों को यहाँ पर कंसिडर करते हैं। तो ये आज का दिन है और ये उसका आखिरी दिन है और आज उसकी ज़िंदगी स्टार्ट हो रही है और यहाँ पर उसकी ज़िंदगी ऑफ हो जाएगी, यहाँ पर वो दुनिया से चला जाएगा। तो हम देखते हैं या तो वो लड़का होता है या फिर वो लड़की होती है, और उन दोनों की ज़िंदगी अगर हम मिसाल लेते हैं कि वो पैदा होने के बाद आज की डेट में वो 17 साल के हो गए हैं और इसमें वो क्या सोच रहे हैं या उनको क्या परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो उसको हम देखने की कोशिश करते हैं। तो अब देखें, जब वो 17 साल का है और उसने अपनी ज़िंदगी के कुछ माह, कुछ साल, कुछ दिन यहाँ पर गुजारे होते हैं, इसमें उसने बहुत सारी परेशानियों, खुशियों, गमियों और बहुत सारी चीज़ों से गुज़रना होता है। मिसाल के तौर पर जब वो पहले दिन पैदा होता है, उसी दिन से लेकर ज़िंदगी के आखिरी दिन तक उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं जिनको वो निभाता है, और साथ साथ में उनको मुश्किलात का सामना करना भी पड़ता है। मिसाल के तौर पर वो 3 या 4 साल की उम्र में जब प्री स्कूल में जाता है तो उसको स्कूल में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ता है। माल एडजस्टमेंट होती है, हो सकता है हॉस्टल में रहना पड़े, डे केयर सेंटर में रहना पड़े, मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों से वो गुज़रता है और चलते चलते वो आगे आता जाता है। ठीक है, और हम देखते हैं कि 7 साल की उम्र में उसने अपने बहुत सारे दोस्त भी बना लिए। ठीक है, वो उनके साथ खेलना शुरू हो गया। फिर करते करते वो जब 10 साल की उम्र में हुआ तो उसने स्पीच अच्छी की और इतनी अच्छी की कि उसको इनाम मिला। उसकी ज़िंदगी में वो अहम दिन बना कि जब उसको बहुत खुशी मिली इस दिन। फिर उसने देखा 11 साल की उम्र में वो मज़ीद तरक्की करता गया, हाई स्कूल में चला गया। उसने 6ठी क्लास में फिर एक अच्छा कोई टूर्नामेंट खेला, उसको इनाम मिली। तो बहुत सारी चीज़ें उसके साथ पॉजिटिव भी होती हैं, इनके साथ साथ कुछ चीज़ें नेगेटिव भी होती हैं। मिसाल के तौर पर खुदा न खास्ता उसको स्कूल में बुलिंग हुई है। ठीक है, कुछ बच्चे उसके साथ जेलसी करते हैं, उसको तंग करते हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो उसकी किताबें जानबूझ के फाड़ देते हैं। हो सकता है कि उसको टीचर की तरफ से कुछ सज़ाएं मिली हों, हो सकता है बच्चों ने उसका कोई उल्टा नाम रखा हुआ हो सकता है खुदा न खास्ता कि उसके साथ कोई जिनसी तशद्दुद वाला वाक़या भी हुआ हो सकता है कि वो अपनी किसी क्लास में फ़ेल भी हुआ हो। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो नेगेटिव होती हैं, अगर वो उन्हीं के बारे में सोचता रहता है अपनी 17 साल की उम्र में, तो इसका मतलब ये है कि वो अपने पास्ट के ऊपर रिग्रेट कर रहा है, ज़्यादा रिग्रेट करता है। और वो रिग्रेट इतना ज़्यादा करे कि उसको अपनी करंट ज़िंदगी जो है ना उसको परेशान करे, वो करंट लाइफ ना गुजार सके। तो उसको हम कहते हैं डिप्रेसिव सिम्टम डेवलप कर रहा है ये बंदा, यानी कि वो अपनी करंट लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहा है जिस तरह से करने का हक बनता है। वो पास्ट लाइफ को सोचकर अपनी करंट लाइफ को इतना अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहा। तो अगर हम देखें कि वही बच्चा या बच्ची अपने फ्यूचर के बारे में परेशान है, यानी कि वो वाले दिन जो अभी आए नहीं है, अभी 17 साल का बच्चा अगर 25 साल की उम्र के बारे में सोचे कि उस वक्त मुझे जॉब नहीं मिलेगी, क्या होगा, मेरा क्या होगा, मैं अगर पास ना हुआ क्या होगा, हॉस्टल में ना जा सका क्या होगा, मुझे जॉब नहीं मिलेगी, मेरी इनकम अच्छी नहीं होगी, इस तरह की चीज़ें। ठीक है, तो अगर वो उनके बारे में ज़्यादा सोचता है और इतना ज़्यादा सोचता है कि उसको अपनी करंट लाइफ डिस्टर्ब होने लगती है या उसको पैनिक अटैक आने लगते हैं या वो एंशियस रहता है हर वक्त, तो हम इसको कहते हैं कि उसको एंजाइटी की सिम्टम्स आ रही हैं। लेकिन किसी हद तक एंजाइटी की होना भी बेहतर होती है, क्योंकि जब तक हम एंशियस नहीं होंगे तो हम आइंदा आने वाली ज़िंदगी की प्लानिंग नहीं कर पाते। जब ज़िंदगी की प्लानिंग नहीं कर पाते तो लापरवाही करते हैं। लापरवाही हमारी जो आइंदा ज़िंदगी होती है, जो हमारे किसी हद तक जिसको हम कंट्रोल कर भी सकते हैं, वो फिर हम नहीं कर पाते। मिसाल के तौर पर एक बंदा है जो अपनी पास्ट लाइफ के बारे में सोचता है और उसमें तो देखो डिफरेंट किस्म के लाइफ इवेंट्स हो चुके होते हैं ना, जिनको तो हमें नहीं पता होता। ठीक है, अब इन इवेंट्स को हम क्या करें, उनके ऊपर हमारा कंट्रोल ही नहीं है, क्योंकि वो तो पास्ट है। जो चीज़ पास्ट में हुई उस पर कंट्रोल नहीं, जब कंट्रोल नहीं तो हम उसके ऊपर क्यों परेशान हों। ठीक है, फिर इसी तरह से जो ज़िंदगी में आगे आने वाले दिन होते हैं जो अभी टू बी हैपन है, ठीक है, अभी हुए नहीं हैं, और उनके ऊपर हमारा सारा कंट्रोल नहीं है क्योंकि वो फ्यूचर में होने हैं। हमें नहीं पता
کہ کب تک ہماری زندگی چلتی ہے۔ دیکھو 17 سال کی زندگی میں اگر ہم 80 سال کی زندگی کے بارے میں سوچیں کہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو تب کیا ہوگا، تو ہو سکتا ہے کہ میری زندگی تو اللہ پاک مجھے اتنا موقع ہی نہ دے، مجھے 25 سال کی عمر میں ہی لے جائے تو پھر کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہاں پر اتنا زیادہ ورریڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن کچھ چیزیں جو ہم پلاننگ کرتے ہیں، جیسے کہ ہم گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ میں نے پڑھائی کرنی ہے تو ہمیں پڑھنا تو چاہیے نا، ایسا نہیں کہ میں پڑھوں بھی نہ۔ پھر جب کسی ڈگری کو حاصل کرنے کے لیے ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں تو پھر سبجیکٹ وائز بھی ہم پڑھتے ہیں، پھر ٹاپک وائز پڑھتے ہیں، لیسن وائز پڑھتے ہیں، تو وہ لرننگ کرتے جاتے ہیں۔ جتنی زیادہ ہماری لرننگ اچھی ہوتی جاتی ہے تو ہماری زندگی اس طرح سے بہتر کی طرف چلی جاتی ہے۔ اچھا، اب دیکھیں نا کہ ایک انسان جس کا کرنٹ ٹائم، کرنٹ ایج اور کرنٹ سچویشن جو ہو، ٹھیک ہے، اس کے اوپر وہ اگر گریٹفل رہتا ہے، وہ اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہے، تو اس کو بہت زندگی میں اطمینان رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ فیوچر کے بارے میں بہت زیادہ سوچتا ہے پھر بھی اس کو اطمینان نہیں ہوتا، اور اگر وہ پاسٹ کے بارے میں اتنا زیادہ سوچتا ہے کہ اس کی کرنٹ لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے تو پھر بھی اس کو اطمینان نہیں ملتا۔ اچھا، پھر ہماری کچھ اور چیزیں بھی ہمیں وہ کرتی ہیں، پریشان کرتی ہیں کہ اگر ہم فیوچر میں جاب کے بارے میں سوچتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی ہماری جو سوشو اکنامک سٹیٹس ہے وہ تھوڑا لو ہوگا، کیونکہ ہم جاب کے بارے میں زیادہ سوچ رہے ہیں۔ اور وہ بچے جن کو اتنی زیادہ پرواہ نہیں ہوتی تو ان کو اتنی جاب کی ضرورت بھی نہیں ہوتی، مطلب کہ ان کو گھر سے اتنا مل جاتا ہے کہ ان کو جاب کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ کسی اور چیز کے بارے میں لے کے سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح سے سوشل سٹیٹس ہم گین کرنے کے لیے کہ یار میں نا اگر ایسے کروں گا تو تب میرا یہ سٹیٹس بنے گا، تو اس چیز کے لیے بھی ہم کچھ جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں۔ تو سم ٹائم گول ایسا سیٹ کر لیتے ہیں جو ہمارے اس میں نہیں ہوتا، ہم اس کو اچیو نہیں کر پاتے۔ پھر اسی طرح سے کرنٹ لائف میں اب دیکھو یہاں پر میریٹل سٹیٹس کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر کسی بچے یا بچی کی شادی ہو گئی ہے تو وہ بھی اس کے لیے ایک پریشانی کا سامنا کر سکتا ہے، مطلب بن سکتا ہے کہ جی کہ اب اس کی ان لاز میں اگر اس کے ساتھ کوئی اچھا نہیں آ رہا، یا میاں یا بیوی کے آپس میں اختلافات ہو رہے ہیں، تو وہ چیزیں بھی بڑا کنٹریبیوٹ کرتی ہیں۔ سم ٹائم آپ کی شادی کے بعد آپ کا یا تو خوشیوں کی طرف چلا جاتا ہے انسان، یا پھر ہم پریشانیوں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو اس کی بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے اور ہمارے لیے پرابلمس بنتی ہیں۔ اسی طرح سے ایجوکیشن، ریلیشن شپ، یہ تمام چیزیں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں۔ ضروری نہیں کہ ہم کہیں کہ جی کہ ڈپریشن انہی چیزوں سے ہوتا ہے، لیکن یہ کنٹریبیوٹنگ فیکٹر ہے کہ جتنا زیادہ ہم پاسٹ میں رہیں گے ہمیں ڈپریسو سمٹم ڈیولپ کرنے میں کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا۔ پھر اسی طرح سے اگر ہم فیوچر کے بارے میں ورڈ رہیں گے ضرورت سے زیادہ تو پھر ہمیں انزائٹی کی سمٹمز ڈیولپ کرنے میں کوئی اتنا ٹائم نہیں لگتا، ہم جلدی مطلب اس چیز میں سفر کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، مائنڈفلنس کیا ہوتی ہے۔ مائنڈفلنس کی ویڈیو آپ کو ایکٹیویٹی کی صورت میں ہمارے یوٹیوب چینل پہ بھی مل سکتی ہے، آپ جسٹ اس کو دیکھ لیں کہ وہ ایکٹیویٹی ہم کیسے کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی کرنٹ لائف کے مطابق، ہم اگر 17 سال کے ہیں، یہاں پر ہیں، اسی اعتبار سے ہم ایکشن بھی کریں، اسی اعتبار سے ہم دیکھیں، سنیں اور اپنی تعلیم پر توجہ دیں، اپنے ریلیشن شپ پہ، اپنے گھر پہ، اپنی جو آبجیکٹیو دیے جاتے ہیں، گھر والوں کی طرف سے رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، سوسائٹی کی طرف سے جو رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، ان کو ہم اچھے سے پرفارم کریں۔ اچھا، اسی طرح سے جیسے کہ آج میں بیٹھا ہوا ہوں، میں کہاں پر بیٹھا ہوا ہوں، میں آج ڈیٹ کیا ہے، میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا کھا رہا ہوں، میں کیا پی رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہمیں فوکس رکھنا چاہیے۔ اس وقت ہمارے پاس اللہ پاک نے ہمیں کیا کیا دے رکھا ہے۔ جب ہم اتنی چیزوں کے بارے میں موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے سوچیں گے، سمجھیں گے تو ہمیں کوئی اتنی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ مائنڈفلنس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ موجودہ حالات کے بارے میں اویئر ہونا، اپنے ایموشنل سٹیٹ کے بھی بارے میں بھی، انوائرمنٹل کے بارے میں بھی، اپنی فزیکل حیثیت کے بارے میں بھی جب ہم اویئر ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم مائنڈفل ہوتے ہیں۔ جب ہم کسی چیز پر پورے توجہ دے کر کام کرتے ہیں تو وہ اچھا ہوتا ہے اور وہ نقص سے پاک ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کو بلا مطلب کہ ہم کوئی کام کر رہے ہیں لیکن ہم سوچ کسی اور چیز کے بارے میں رہیں تو ہمارے اکثر کام میں غلطیاں نکل آتی ہیں، جس کا ہم کہتے ہیں کہ میری توجہ نہیں تھی تو یہ کام ایسے ہوا۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کی معلومات میں ذرا سا بھی اضافہ ہوا ہو تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور میری اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔